Shakir bhai ede achi vane shuru karno badhai jo bismillah kare shuru kare je mukhe na to ne ma to samosa char kharaj do mai चार समोसा खराब मुख्य मुख्य नोट पियानो दा समोसा कैंसिल दा क्या बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहुम्म सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद अस्सलाम वालेकुम जी कल आए थे यहाँ पे जो वाकया हुआ लाड़काना में तीन लेबरर जो थे जो बाजोर से ताल्लुक रखते थे उनको शहीद कर दिया गया था तो चीफ मिनिस्टर साहब को चेयरमैन साहब ने अहकाम दिए और फिर उसी सिलसिले में मैं कल यहाँ आया था और फिर बाजोड़ भी गए उनके लवाहिकीन से ताज़ियत भी की और ये भी सीएम साहब ने अहकाम दे दिए हैं कि जो लोग हैं उन्हें फौरी गिरफ़्तार किया जाए और इबरतनाक सज़ाएं दी जाएं उसमें कुछ चार लोग सस्पेक्ट जो हैं वो कुछ अरेस्ट भी हुए हैं और मुकम्मल तौर पर वहाँ पर ये इंक्वायरी हो रही है और इंशाल्लाह इनको जल्दी पकड़ा जाएगा क्योंकि इसके तहत ये एक साजिश भी शुरू कर दी गई थी कोई लिसानियत के लिहाज से लेकिन ऐसा कोई सिलसिला नहीं है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट और ख़ास तौर पर सिंध में जितने भी लोग रहते हैं वो इंसानियत की बात करते हैं और कभी भी लिसानियत की बात नहीं की तो हमारे लिए सब काबिल इज़्ज़त और एहतराम है और सब एक जैसे ही हैं सिंधी बोलने वाले हों पश्तो बोलने वाले हों पंजाबी बोलने वाले हों उर्दू बलोच या कोई भी ज़बान बोलने वाले हों सब हमारे पाकिस्तानी हैं और सब हमारे लिए काबिल एहतराम हैं तो ये तो सिलसिला था जिसके लिए कल आया आपके कुछ क्वेश्चन हों तो मैं हाज़िर हूँ सर जी ये बताइए कि सऊदी क्राउन प्रिंस कल हैं पाकिस्तान आ रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो वज़ीर आज़म हाउस में और ऐवान सदर में जो तकरीबात हो रही हैं उसमें मदु किया गया जी इस वक्त मुझे इल्म नहीं है कि उनको इनवाइट किया गया है या नहीं है लेकिन पॉलिटिकली नॉर्म्स होते हैं लीडर ऑफ अपोजिशन या जो भी पार्लिमानी लीडर्स होते हैं मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के उनको ज़रूर इनवाइट किया जाता है अब नए पाकिस्तान में वो इनविटेशन आता है उन्हें या नहीं आता ये पता चल जाएगा लेकिन क्राउन प्रिंस जो आ रहे हैं हम उनको वेलकम करते हैं एक मेहमान हमारे पास आ रहे हैं और उसमें जो भी कुछ बेहतरी होगी पाकिस्तान के लिए हमारी आवाम के लिए तो उसमें हम अपनी गवर्नमेंट को भी सपोर्ट करेंगे क्योंकि ये पूरे मुल्क का मामला है और इसमें कोई सियासी बात हम लोग नहीं चाहते कि इस तरह की बात हो अगर क्राउन प्रिंस यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे मुआहदे होते हैं कुछ बेहतरी के लिए बातें होती हैं तो उनको वेलकम करेंगे हम लोग जी बिल्कुल एक तो पर्सनली चेयरमैन साहब ने कुछ कैश फौरी तौर पर इमदाद दी थी उनकी फैमिली को क्योंकि फौरी तौर पर जो लोग वहाँ पे आए उनके लवाहिकीन के लिए 5-5 लाख रुपए तो उनको कैश दे दिए गए थे बाकी उनके लिए शौदाए पैकेज जो है वो सिंध गवर्नमेंट अनाउंस करेगी चीफ मिनिस्टर साहब उनको ज़रूर एकोमोडेट करेंगे क्योंकि मैं जब कल उस वादी में गया तो बहुत खूबसूरत वादी हसीन वादी कोई भी मजबूरी के बगैर अपने इस तरह के इलाकों को नहीं छोड़ सकता तो वो लोग अपना पेट पालने अपने बच्चों का पेट पालने के लिए दूर दराज इलाकों में मेहनत मजदूरी कर रहे हैं तो हमें जाहिर है उनका एहसास है और हम लोग उनका मुकम्मल ख्याल रखें क्या सिंध में ये दोबारा बदमनी की लहर तो नहीं है जो एक नया सिलसिला शुरू हो रहा है
जी ये कुछ साजिश कुछ कोशिश हो सकती है जिसमें दुश्मन ममालिक भी शामिल होते हैं, हमेशा इस तरह की कोई भी चीज़ हो लेकिन उस पर मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया जाएगा। बल्कि मैं आपको अर्ज़ करूं कि उसमें सब साथ हैं। अभी कल भी वहाँ पे रैलियाँ निकली हैं हर काफ़ी शहरों में इसी बात के साथ, इन जो ये कत्ल हुए इनकी मजम्मत में भी, और कि सब साथ हैं ताकि वो जो एक फ़िज़ा पैदा करने की कोशिश की गई थी उसको ख़त्म किया जाए, और हम लोग सब साथ हैं और इंशाल्लाह सबका तहफ़ करेंगे। सिंध गवर्नमेंट इससे पूरी कोशिश कर रही है, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, हमारी सिंध पुलिस और दीगर सब लोग इस पे हैं। शाह साहब ये बताएं कि कल शहबाज शरीफ की जो ज़मानत मंजूर हुई है, आने वाले दिनों में आपको लगता है कि नवाज शरीफ भी बाहर जाएंगे इलाज के हवाले से, या पीपल्स पार्टी को भी कोई आपको लगता है कि रिलीफ मिलेगा? देखें कल अदालत आलिया की तरफ से उन्हें ये रिलीफ मिला है, अच्छी बात है, खुशाइन बात है। अगर कानूनी तौर पर सारी चीज़ें मुकम्मल होने के बाद उनको ये रिलीफ़ मिला है, इट्स गुड। और अगर मियां साहब के लिए भी कोई इस तरह की बात आती है, आज भी उन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया गया है, क्योंकि वो वाकई आपको भी याद होगा कि जब उनका कुछ अर्सा पहले ऑपरेशन हुआ था लंदन में, तो वो कोई काफ़ी टेक्निकल इश्यूज़ हैं उनके अपनी जगह पे जो बहुत कम लोगों को होते हैं, तो इसलिए अगर कोई इस तरह की बात हो, अगर यहाँ इलाज मुमकिन हो तो यहाँ होना चाहिए, अगर बाहर है तो वहाँ भी उनको भेजा जा सकता है। हमारी जो बात आप कर रहे हैं पीपल्स पार्टी वालों की, तो अल्लाह से तो हम अच्छी उम्मीद रखते हैं और कोर्टों पे भी हमें यकीन है कि वो इंसाफ हमें मुहैया किया जाएगा। लेकिन हालिया आपने देखा होगा कि साबिक चीफ जस्टिस साहब, जो मेरे लिए काफ़ी काबिल इज़्ज़त व एहतराम है, उन्होंने ओपन कोर्ट में कुछ और कहा। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का इस GIT से नाम ही एक्सपेंच कर दिया जाए, लेकिन उसके बाद जब रिटर्न में फैसला आया तो उसके बरक्स था। तो मैं ये मुद्दबाना जसारत कर सकता हूँ कहने की अदब एहतराम के साथ कि क्या वो फैसला उन्होंने खुद लिखा या कहीं से लिखा हुआ आया था, कि ओपन कोर्ट में उन्होंने कुछ कहा और ये फैसला उसके बरक्स आया। फिर जो सारी चीज़ें हैं, अगर जो लोग उसमें एक्यूज्ड हैं, जो बैंक अकाउंट्स हैं या दीगर जितनी भी चीज़ें उसमें आ रही हैं सामने, वो सब सिंध से ताल्लुक़ रखती हैं। और ये भी कहा गया कि वो केस जो है वो इस्लामाबाद और पिंडी में चलाए जाएँ, तो ये भी क्योंकि कोर्ट के जो भी आते हैं फैसले उनके ख़िलाफ़ बोलते हुए हमें बहुत एहसास भी है, लेकिन इज़्ज़त व एहतराम के साथ हम अपना तहफ़ुज़ात भी पेश कर सकते हैं। पिछले दिन आप फिर पिंडी में पेश होंगे, क्या क़यादत होगी पेश? देखिए हमने हमेशा, हमारी क़यादत ने जो भी कोर्ट्स हैं दीगर चीज़ें, हमेशा रूल ऑफ लॉ का एहतराम किया है, हम हमेशा वो पेश होते रहे। अब भी हमने अपील की है हमारी लीडरशिप ने, लेकिन जो भी फैसला आता है हम बिल्कुल फॉलो करेंगे। पिंडी में कहेंगे पिंडी में हाज़िर होंगे, इस्लामाबाद कहेंगे वहाँ पे होंगे, क्योंकि हम बिल्कुल इस पे यकीन है कि ये सारी JIT, ये दीगर जितनी चीज़ें थी सब मनगढ़ंत झूठी और सिर्फ कैरेक्टर एसेसिनेशन थी हमारी क़्यादत की, जो इनको सब चीज़ों को आपस में मिलाया गया। आप कहेंगे कि ये अकाउंट साबित हुए हैं कि जी ये बिल दिए गए चेयरमैन साहब के या दीगर चीज़ें आई, तो देखें इन सारी चीज़ों को मिलाया गया। अब जब हकीकतें सामने आएंगी, ये उन अकाउंट्स की बात की जा रही थी जिस अकाउंट में चेयरमैन साहब की ज़मीनों का या आसिफ अली जरदारी साहब की ज़मीनों का या हमारी अदी मोहतरम फरियाल तालपुर साहिबा की शुगर केन गया हुआ इन मिलों में, वहाँ के अकाउंट अपनी जगह पर मौजूद हैं जिनकी मुकम्मल तौर पर रिकॉर्ड है, लेकिन उसको मिलाया गया कि जी देखें ये यही मनी लॉन्ड्रिंग वाले केसेस हैं, इनसे जब ये अकाउंट भी जा रहे हैं कैश जा रहा है तो देखें ये सारी पीपल्स पार्टी की क़्यादत भी इसमें मुलव्वस है। ऐसा कुछ नहीं है और ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी, कोर्ट में हम लोग पेश करेंगे और हमें पूरा यकीन है कि अदालत उज़्मा अदालत आलिया से हमें इंसाफ मिलेगा। पिछले दिनों एक हाइप क्रिएट की गई कि हुकूमत पीपल्स पार्टी की बड़ी कमज़ोर है, हम उसको रिमूव कर देंगे, फिर एकदम से खामोशी हो गई उस हवाले से। देखें इस वक्त अगर पूरे पाकिस्तान में कोई मुस्तहकम अक्सरियत वाली कोई हुकूमत है तो वो सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबे सिंध में है, सूबाई हुकूमत जिसकी अपनी 99 सीट्स हैं, और बहुत बड़ा वाज़ फ़र्क है अपोजिशन और ट्रेजरी बेंचेस में। दीगर
وفاقی حکومت دیکھ لیں، لڑ کھڑاتی ہوئی مانگے تانگے کی حکومت، کچھ کسی کے ووٹ کچھ کسی کے ووٹ، جس میں اب سارے لوگ نالا ہیں ان سے، پھر اسی طرح پنجاب کی حکومت میں دیکھ لیں کتنا فرق ہے، اور دیگر حکومتوں میں بھی دیکھ لیں۔ تو یہ صرف انہوں نے ایک کوشش کی، اصل وجہ کیا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب ہوں یا ان کے جتنے وزراء صاحبان ہیں، وہ توجہ ہٹاؤ محکمہ آئے ان کا، اصل محکمہ جو ہے ان سے آپ ترقی کی بات پوچھیں کہ ملک میں کیا ترقی کا پروگرام ہے، وہ کہیں گے جی این آر او نہیں دیں گے، جی احتساب کریں گے۔ منسٹروں سے کوئی پوچھ لے کہ بھائی آپ نے اپنے ڈپارٹمنٹ میں کیا کیا، وہ صرف ایک ہی بات، جی این آر او نہیں دیں گے، احتساب کریں۔ کس نے منع کیا ہے آپ کو کہ آپ احتساب نہ کریں؟ ہم ویلکم کرتے ہیں، لیکن احتساب سلیکٹ نہیں ہونا چاہیے، اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، سب کے لیے ہو۔ اور این آر او ان سے مانگا کس نے، یا ان کی اوقات ہے کہ یہ این آر او دے سکیں؟ این آر او ڈکٹیٹر یا دیگر چیزوں سے تو کیا جا سکتا ہے، لیکن کیا کوئی جمہوری حکومت، کوئی الیکٹڈ یا سلیکٹڈ وزیر اعظم اس طرح کی کوئی بات کر سکتا ہے؟ یا کیا وہ کورٹوں پر دسترس رکھتے ہیں؟ یا ان اداروں جو ہیں یہ سارے ان کو وہ ڈکٹیٹ کر سکتے ہیں؟ ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ صرف توجہ ہٹانے کے لیے کہ ان کی اپنی کارکردگی صفر ہے۔ آپ نے دیکھ لیا کتنی مہنگائی ہو گئی ہے، روپے کی کتنا ڈی ویلیو ہوا ہے ان کی انہی بیانات کی وجہ سے، ڈالر کتنا مہنگا ہوا ہے، اور یہ جو کشکول کی باتیں کرتے تھے، دیگر چیز، انہوں نے کوئی ایک چیز آپ بتا دیں کہ جس پر یہ رہے ہوں، جو انہوں نے کنٹینر پر چڑھ کر باتیں کی تھیں، یا پوری اپنی الیکشن کمپین میں انہوں نے جو جو وعدے کیے، جو ان کا پروگرام تھا، جو ان کا منشور مینیفیسٹو جو تھا، یہ اس سے انہوں نے انحراف کیا ہے۔ اس میں یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی تھیں، پروٹوکول نہیں لیں گے، آپ دیکھ لیں پروٹوکول ان کا۔ یہ کہہ رہے تھے جی ثواب دیدی فنڈ جو ہیں وہ نہیں دیں گے کسی کو، اب آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے۔ آپ کے یہاں کے اسلام آباد کے آئی جی یا دیگر افسران کتنی دفعہ چینج ہوئے ہیں، کے پی میں کیا ہو رہا ہے، دو دو تین تین دفعہ اس طرح کی چینجنگ، پنجاب میں کیا ہو رہا ہے۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو انہوں نے کی، اور اب اس سے یہ مکر رہے ہیں۔ پھر یہ یو ٹرن کو بھی بہتر سمجھتے ہیں، بھائی یو ٹرن لینا اور بات ہے، جھوٹ بولنا، عوام کو مامو بنانا اور بات ہے۔ تو یہ اسی روش پر گامزن۔ اٹھارہویں ترمیم کے حوالے سے پیپلز پارٹی کی قیادت دو مہینوں سے چیخ رہی تھی کہ اس کو رول بیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پھر حکومتی وزراء کہتے رہے کہ نہیں رول بیک کر رہے، کل وزیر قانون نے کہا ہے کہ اس میں تبدیلی کی اور رول بیک کرنے کی کچھ جو حصے ہیں اس کی ضرورت ہے، اور اگلے دو مہینے میں یہ کام کریں گے، تو کیا پیپلز پارٹی مزاحمت کرے گی؟ جی بالکل، ہم سمجھتے ہیں کہ 18 امینڈمنٹ جو ہے اس کو چھیڑنا ملک کے خلاف بات کرنا ہے۔ دیکھیں اس سے صوبوں کو زیادہ اختیارات ملے اور وفاق مضبوط ہوا، اب اس کو یہ واپس کریں گے چھیڑ چھاڑی۔ اب یہ جو ہے نا باتیں، کچھ ان کے وفاقی وزراء نے کہہ دیا کہ جی بالکل اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوگی، اب کچھ نے کہا کہ نہیں جی تھوڑی سی چینجنگ کریں گے۔ وہ تھوڑی سی چینج کا مقصد ہے کہ یہ مکمل اس کو آگے پیچھے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارے چیئرمین محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب نے واضح کر دیا ہے کہ 18 امینڈمنٹ پہ کسی قسم کی کوئی ہم نہیں رکھیں گے کہ جو یہ کر سکیں، اور مکمل طور پر اس کی مزاحمت ہوگی۔ شاہد رنجھانی کے مرڈر کے بعد الحمدللہ، اور پوری کیبنٹ کا بھی سندھ کا ایشو تھا، یہاں سندھ کے اندر رمشا وسان کے قتل پر ان کے قاتل بھی بڑے احتجاج کے بعد ہی گرفتار ہوئے، تو ابھی تک وہاں پر پیپلز پارٹی کا کوئی ایم این اے ایم پی اس کے تلے پہ نہیں گیا، اور کیا ان کے لیے کوئی امداد کی اعلان ہوگی؟ وہ بھی ایک پوری اپنی بیٹی تھی 13 سال۔ دیکھیں وہ ہماری بیٹی تھی، ہمارے بہت عزت و احترام ہے اس کے لیے، لیکن آپ کی میں صرف اس وجہ سے کہ آپ ظاہر ہے ساری چیزوں سے واقف ہوں گے، میں بھی آپ نے وہ نہ دیکھے ہوں کہ جس میں نفیسہ شاہ وہاں پہ گئی ہے، ہمارے وسان فیملی کے جتنے الیکٹڈ لوگ ہیں وہ وہاں پہ گئے ہیں، پیپلز پارٹی کی قیادت وہاں پہ گئی ہے، اور وہ مسلسل وہاں پہ جا رہے ہیں اور ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور یہ ان کے جو قاتل جو بھی لوگ تھے ان سب کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور ان پر سخت ایکشن لیا جا رہا ہے، اور وہ جو فیملی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکر ہیں۔ ایون آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگوں نے بڑی سیاست کی، اس جو بیچاری قتل ہوئی ہے اس پر بڑی سیاست کی گئی، پی ٹی آئی کی طرف سے، فنکشنل لیگ کی طرف سے، ایون انہوں نے اس ڈرامے بازوں کو منع کر دیا اپنے پاس آنے سے، آپ کے ٹی وی فوٹیج پہ ہے۔
تو پیپلز پارٹی سب کے لیے عزت و احترام ہے، اور خاص طور پر اس طرح کے جو بھی واقعات ہوتے ہیں اس کا فوری ایکشن لیا جاتا ہے ان کے اوپر۔ شاہ جی ایک سوال یہ ہے کہ جی ارشاد رنجھانی کے مرڈر کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ نے آئی جی کو ایک احتجاجی خط لکھا، مطلب یہ کہ سندھ حکومت آئی جی سے خوش نہیں ہے، تو کیا وفاق سے کوئی فارمل آپ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آئی جی سندھ تبدیل کرنے کا؟ دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کروں، اس دن کی چیف منسٹر صاحب کی اسپیچ یا ان لیٹرز کو کوئی غلط رنگ دیا جا رہا ہے۔ چیف منسٹر صاحب صرف برہم تھے، ناراض ہیں ان پولیس کے افسروں پر، ان لوگوں پر جو اس وقت جائے وقوع پر موجود تھے، اور انہوں نے ایکشن نہیں لیا۔ ایک تڑپتے ہوئے انسان کو بجائے ہاسپٹل پہنچانے کے وہ پھر اس کو تھانے لے گئے، جس سے ظاہر ہے اس کی جان گئی۔ اس بات پہ کیونکہ یہ ان کی نیگلیجنسی تھی، ان کی یہ ڈیوٹی ہے کہ کہیں بھی کوئی اس طرح کی بات ہو تو اس کو پروٹیکٹ کریں، اس کو مارنے نہ دیا جائے۔ تو اس بات پہ انہوں نے وہ بھرم ہوئے، اور یہ بات تھی کہ ان پولیس والوں پر کوئی ایکشن نہیں لیا، تو اسی وجہ سے انہوں نے ایڈیشنل آئی جی کو بھی ہٹا دیا۔ اور دیگر بات کی، باقی پولیس سندھ پولیس کی بہت بڑی قربانیاں ہیں، یہ جو اس وقت امن پورے سندھ میں ہے، تو رینجرز کی بھی بہت اس میں کاوشیں ہیں، کیونکہ رینجرز صرف آپریشن کر رہی ہے کراچی میں، لیکن پورے سندھ میں امن کا جو سہرا ہے وہ سندھ پولیس کے سر پہ جاتا ہے۔ ان کی بہت بڑی قربانی ہے، بہت سارے شہید ہیں، ان کے افسر بھی، ان کے جوان بھی، اور دیگر لوگ بھی۔ تو سندھ پولیس بہت کام کر رہی ہے، لیکن کچھ لوگوں کی وجہ سے سب کو آ جاتا ہے، ان پہ تنقید ہونا شروع ہو جاتی۔ تھینک یو جی۔ دیکھیں ہمارے ہاں طوطوں کو سبز مرچ کھلائی جاتی ہے، اور ہڈیاں تو کہیں اوروں کو دی جاتی ہیں، میں اس پر مزید کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اللہ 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 چاہتی ہے۔